नाज़रीन, नेतन्याहू की दहशतगर्दी जारी है और इसराइल ने गज़ा पर हमले तेज़ कर दिए हैं और अक़वाम मुत्तहिदा के 142 ममालिक ने 2 रियासी हल की करारदाद भी मंजूर की थी, लेकिन उसके बावजूद इसराइल की जानिब से गज़ा पर हमले करना नहायत तशवीशनाक है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं, गज़ा में आगे क्या होता दिखाई दे रहा है, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जलाल महमूद, जो कि फ़लस्तीनी सहाफ़ी हैं। जलाल साहब, बताइएगा, अभी इसराइल ने जो गज़ा पर हमले किए हैं, हमलों में मजमूई तौर पर 50 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। क्या हो रहा है गज़ा में, मंजर कशी कीजिएगा। जी बहुत शुक्रिया मोहतरमा। गज़ा में क्या हो रहा है? गज़ा में वही हो रहा है जो 2 साल होने वाले, बस 2 साल हो रहा है। जहन्नुम में क़यामत सुग़रा है। गज़ा में वही हो रहा है, नस्ल कुशी, क़त्ल आम। गज़ा को बाकायदा कब्रिस्तान बनाया गया है, यही हो रहा है गज़ा के अंदर है। गज़ा को फ़लस्तीनियों से खाली करने की भरपूर कोशिश कर रहा है ये जो दहशतगर्द रियासत इसराइल। गज़ा के अवाम को हस्ती से मिटाया जा रहा है। गज़ा के अवाम के ऊपर तरह तरह के मौत मुसल्लत किया जा रहा है। गज़ा के अवाम के ऊपर बमबारी का मौत, ज़मीनी हमलों का मौत, भूख प्यास का मौत। गज़ा के अंदर इस वक्त सूरत हाल ये है कि कोई इमारत नहीं बची, कोई घर नहीं बचा, कोई हस्पताल नहीं बचा, कोई मस्जिद नहीं बचा, कोई इंसान नहीं बचा। छोटे छोटे बच्चे, अभी 2 मिनट पहले की बात है जब आपके स्टूडियो में मैं हाज़िर हुआ हूँ, तो एक छोटा सा बच्चा जिनके 4 महीने का है, 4 महीने का बच्चा है, उसको भी शहीद कर दिया गया है। गज़ा में क्या हो रहा है मेरे बहन? गज़ा में वही हो रहा है जो आप दुनिया का सामने क़यामत सुग़रा करबला सानी नहीं, इस दौर का करबला हो रहा है। गज़ा में यही हो रहा है। जी जलाल साहब, अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा भी इसराइल पहुँचे हैं। क्या समझते हैं कि क्या ट्रंप नेतन्याहू को कंट्रोल कर सकते हैं? कोई हिकमत अमली आगे जाके बनेगी? गज़ा जंगबंदी का कोई देख रहे हैं आप, आसार नज़र आ रहे हैं आपको? क्यों नेतन्याहू कोई अमेरिका का बिगड़ा हुआ बच्चा थोड़ी है कि जो उसको कंट्रोल करेगा? वो बिगड़ा हुआ बच्चा तो है नहीं। जो भी नेतन्याहू कर रहा है शुरू से लेकर अब तक, वो इस अमेरिका की मंजूरी से कर रहा है। कंट्रोल करने की क्या बात है? वो कंट्रोल किया जाता जो मतलब कंट्रोल से बाहर हो। वो कंट्रोल से तो बाहर तो नहीं है ना। नेतन्याहू जो भी किया है, चाहे वो गज़ा में, जलाल साहब जो कुछ कर रहे हैं वो अमेरिका के कहने, अमेरिका उसको सपोर्ट तो कर रहा है ना। तो मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, नेतन्याहू कोई बिगड़ा हुआ बच्चा नहीं है, अमेरिका का है जो कंट्रोल उसको किया जाए। वो वैसे ही साथ मिलकर कर रहे, जो भी कर रहे हैं। बिल्कुल, यानी नेतन्याहू जो भी कर रहा है वो अमेरिका की मंजूरी से कर रहा है। जी जलाल भाई, ये तो बात तय है, बिल्कुल मैं आपकी इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि नेतन्याहू जो कुछ भी कर रहा है अमेरिका की मर्जी से कर रहा है। लेकिन ये फरमाइएगा कि इसराइल ने 2 दफा जो पाकिस्तान का नाम लिया है, तो क्या आप समझते हैं कि दबे लफ्जों में वो पाकिस्तान को धमकी दे रहा है? और अगर ऐसा है तो उसे पाकिस्तान की तरफ से तो भरपूर जवाब मिलेगा। तो क्या ये भी अमेरिका की मर्जी से सब कुछ हो रहा है? बहुत अच्छा सवाल किया आपने इमरान साहब। सबसे पहले बात तो ये है, ये जो इसराइल की जो सियासी क़ियादत, इसराइल की जो अस्करी क़ियादत, इसराइल की जो एजेंसियाँ हैं, मेरे ख़्याल में यकीनन मैं तो नहीं कहूँगा कि हमसे ज़्यादा कोई नहीं जानता, लेकिन कम से कम हम इस खबीस रियासत से बड़े करीब रहे। बहुत सारी ज़िंदगी इस खबीस रियासत का साथ हमने गुजारी है, तो हमें इनका सोच, इनकी नफ्सियात का बखूबी जानते हैं। इनकी नफ्सियात से हम बखूबी वाकिफ़ है। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान इसराइल की निशाना बर है। लेकिन एक बात आज मैं आपको बता दूं, इसमें कोई शक कोई शुबा नहीं है। इमरान साहब, ये अल्फाज मेरी याद रखिए। ये जो पाकिस्तान है, मैंने 1 साल पहले भी 30-40 पाकिस्तानी न्यूज़ में मैं ये बात जिक्र कर चुका हूँ। अव्वल तो ये बात तय है कि इसराइल कभी भी डायरेक्ट हिम्मत नहीं करेगा, कभी भी इसराइल हिम्मत नहीं करेगा डायरेक्ट पाकिस्तान पर हमला करने की। हाँ, अलबत्ता ये है कि इसराइल कोशिश करेगा, कर रहा है कि पाकिस्तान को अंदर से नुकसान देने की। पहले बात। दूसरी बात, इसराइल बराह रास्त डायरेक्ट पाकिस्तान पर हमला उस सूरत में कर सकता है, खुदा न खास्ता अगर बाक बहारत दोबारा जंग हो जाता है
تو اس میں اسرائیل ہوگا جس طرح پچھلی جنگ ہوئی تھی، اس میں بھی اسرائیل ملوث تھا، اسرائیل بھی انڈیا کا ساتھ تھا۔ اور میں نے جی اسی بات پر ایک چھوٹا سا پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گی۔ جس طرح سے آپ نے بات کی کہ پاکستان بھارت کی جب جنگ ہوئی تو اسرائیل بھارت کے ساتھ کھڑا تھا، اور اب بھی اگر کوئی ایسا ماحول بنتا ہے تو وہ بھارت کے ساتھ ہوگا۔ ہم نے دیکھا کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں جب نیو یارک ڈکلیریشن پر ووٹنگ ہوئی تو امریکہ اور اسرائیل نے تو اس کے اگینسٹ ووٹ دیا، لیکن بھارت نے اس ڈکلیریشن کی فیور میں ووٹ دیا ہے۔ تو کیا سمجھتے ہیں یہ اس سے کیا نتیجہ نکل سکتا ہے؟ بھارت کی اسرائیل اور امریکہ کے بارے میں پالیسی کیا سمجھتے ہیں، تبدیل ہو رہی ہے؟ نہیں، تبدیل تو نہیں ہو رہی۔ یہ انڈیا کا موقف شروع سے یہ دیکھیں، ٹو بی فرینکلی انڈیا کا ہمیشہ فلسطینی گورنمنٹ کا ساتھ تعلقات اس کی انڈیا کے اچھی رہی ہے، چاہے وہ یاسر عرفات صاحب کے دور سے لے کر ابھی موجودہ دور محمود عباس صاحب کے دور میں بھی تعلقات بہت اچھی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ فلسطین کے حق میں انہوں نے ووٹ دیا ہے۔ لیکن اس کا دیکھیے ضروری نہیں ہے جس نے ووٹ ہمارے حق میں دیا تو وہ ہمارا سجن ہے جیسے بولتے ہیں، ضروری نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یاد نہیں تو میں آپ کو یاد دلا دیتا ہوں اور یہ بریکنگ خبر میں نے دی ہے، کچھ لوگوں نے اس پر تنقید کی، پھر بعد میں وہ ثابت بھی ہوا۔ ابھی غزہ کے اندر ایک سال سوا سال پہلے کی بات ہے، غزہ کے اندر بھارتی فوجی بھی موجود تھے، وہ بھی فلسطینیوں کے قتل عام میں بھی شریک تھے۔ ضروری نہیں ہے کہ یہ 142 ممالک جنہوں نے ووٹ دیے ہیں وہ فلسطینیوں کے ہمدردی میں دیے ہیں یا اسرائیل کی مخالفت میں دیے۔ جلال بھائی یہ بات آپ کئی دفعہ کر چکے ہیں، یہ فرمائیے گا کہ مارکو روبیو امریکی وزیر جو خارجہ ہیں، وہ اسرائیل کا جو دورہ ہے ان کا، اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ دورہ واقعی ہی ان کو سمجھانے کے لیے ہے یا غزہ میں کچھ اور بڑا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، اس کی دورہ سے دو باتیں ہیں۔ ایک تو اسرائیل نے جو کیا ہے قطر کے اوپر جو حملہ اس نے کیا، جس نے ہم نے شاید یاد ہوگا آپ کو عمران صاحب، آپ کے پروگرام میں بھی میں نے یہ ذکر کیا کہ یہ اسرائیل کو اگر نہیں روکا گیا ہے تو یہ وہ کینسر جو پھیلے گا اور عرب ممالک، کوئی بھی عرب ملک اس کے شر سے محفوظ نہیں ہوگا۔ ایک تو یہ جو ابھی نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے قطر کے اوپر جو حملہ ہے، اس معاملہ کی مطلب جو مذاکرات چل رہی تھی آلریڈی، جس میں امریکہ ثالثی کردار ادا کر رہے تھے، اسٹیو وٹکوف امریکن جو نمائندہ تھا، تو اس کو ایک دوبارہ شکل دینے کے لیے اس کو بحال کرنے کی کوشش کیا جا رہا۔ دوسری بات، غزہ کا ابھی امریکہ کی نظر میں جہاں تک سمجھتا ہوں اس وقت امریکہ کے اندر جو رائے عامہ ہے، عمران صاحب آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو چھوڑیے، اس وقت امریکہ کے اندر ایک رائے عامہ ہے جس کا یہ مطالبہ ہے کہ غزہ کے اندر یہ جنوسائیڈ جو ہو رہا ہے، یہ فلسطینیوں کا جو قتل عام ہو رہا ہے، اس کو بند کیا جائے۔ تو یقیناً اس دورہ سے ہم ایک چیز کا توقع کرتے ہیں، شاید ابھی مذاکرات جو ابھی فی الحال پوسٹپونڈ ہوئی ہے، فی الحال مذاکرات دوبارہ شروع ہوگی، لیکن وہ قطر میں نہیں ہوگی۔ اگر ہوگی تو وہ مصر میں ہوگا۔ میرے جہاں تک تجزیہ میرے تک سمجھتا ہوں کہ وہ مصر میں ہو سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں وہ اس چیز کی یعنی تیاری کے لیے موجود وہاں پر اسرائیل گیا ہے۔ یہ دو باتیں ہو سکتی ہیں اور تیسری بات کوئی ہے نہیں۔ جی ٹھیک ہے، مذاکرات ایک دفعہ پھر شروع ہوں گے، ہو سکتا ہے کہ وہ مذاکرات قطر میں نہیں بلکہ مصر میں ہوں۔ ان مذاکرات کے بعد کیا سمجھتے ہیں کہ غزہ میں جو جنگ بندی ہے وہ ہو سکے گی یا نہیں؟ بہت شکریہ آپ کا جلال صاحب، آپ ہمیں خطے کی تمام تر صورتحال کے حوالے سے بتا رہے تھے۔